सामिया खान साहिबा, ये बताइएगा, जिस तरह से आपने पाकिस्तान के हवाले से बात की है प्रोग्राम में ब्रेक शामिल करने से पहले, वो पाकिस्तानियों के लिए तो बेहतर होने वाला है, लेकिन सियासी मुहाज पर भी एक चीज़ चल रही है जिसमें अगर बात की जाए, बिलावल भुट्टो ने भी अपने गुज़िश्ता बयान में कहा था कि अब मुल्क में जो उम्र रसीदा सियासतदान हैं जो कि बैठे हुए हैं इन बड़े ओहदों पर, उनके जाने का वक्त आ चुका है, उनको अब चेंज करना होगा, नौजवान नस्ल को आकर पाकिस्तान को संभालना होगा। डू यू थिंक कि वो अपने ऊपर उस चीज़ को पॉइंट कर रहे हैं या फिर मरियम नवाज के ऊपर, और देखा जाए तो इमरान खान, उनका मुस्तकबिल इन चीज़ों में कहाँ हो सकता है, ऑल्दो वो भी उम्र रसीदा तो हो चुके हैं? अच्छा, ये तो मैं नहीं कह सकती कि सारे उम्र रसीदा जो है वो स्क्रीन से माइनस कर दिए जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। लेकिन ये जरूर है कि जैसे अभी हम बात शुरू करते हैं कि बानी पीटीआई से पहले तो शुरू कर लेते हैं, क्योंकि देखिए मेरी एक प्रेडिक्शन, उनके ऊपर तो मेरी बहुत सारी मुतअद्दिद पेशगोइयां पूरी हुई हैं, जो है वक्त ने पूरी की हैं। बानी पीटीआई पे मेरा ख्याल है, मुझे तो नाम लेने की इजाजत होनी चाहिए ना, तो खान साहब पे मेरी मुतअद्दिद पेशगोइयां जो है वो पूरी हो चुकी हुई हैं। 2022 में मैं बार बार खान साहब को कहती थी कि ये होम्योपैथिक ऑपोजिशन जो है ये तख्ता उलट सकती है इस वक्त में, और फिर मैंने ये भी कहा था कि अगर खान साहब संभल जाएं जरा, वरना मुद्दत बाय हुक और बाय क्रुक पूरी करने के चक्कर में उनको आगे इद्दत ना काटनी पड़ जाए। फिर जब 2023 जुलाई आया, यहाँ तक कि 9 मई की भी प्रेडिक्शन मैंने 9 मई प्रेडिक्ट नहीं किया था, मैंने कहा था मई का महीना होगा जो खान साहब को किसी मुसीबत में फंसवा देगा। तो जब ये जुलाई 2023 आया तो उसमें मैंने कहा था कि मुझे खान साहब की आइसोलेशन नजर आती है। अच्छा, आइसोलेशन की तशरीह मैं नहीं कर सकती थी। मैंने हमेशा ये कहा है कि रब ने मुझे बहुत ही महदूद सा इल्म दिया हुआ है, अंदाजों का इल्म मैं इसे कहती हूँ, गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह ताला की जात के पास है। तो वो जो आइसोलेशन है ना, वो क्या हो सकती थी, वो उसकी शक्ल क्या हो सकती थी, जिला वतनी भी हो सकती थी, वो आइसोलेशन जो है खुदा ना खास्ता उनकी जिंदगी को भी उस वक्त में खतरा हो सकता था। अब वो सितारे जिन्होंने खान साहब को शिकंजे में जकड़ा, वो सितारे, कोई जादू टोना मैं उसको क्रेडिट नहीं दूंगी इस वक्त में, कोई मैं तावीज धागे को क्रेडिट नहीं दूंगी, क्योंकि वक्त की सख्ती में फंसे और वक्त की जो है आसानी ही उन्हें रिलीफ दिला सकती है। अब जो सितारों की तारीखें हैं, 12 जनवरी, 12th of January 2025 और 10th of February 2025 से शुरू होने वाला वक्त खान साहब को सितारे रिलीफ दे रहे हैं। वो सितारे वो जगह छोड़ने लगे हैं जिस आजमाइश में सितारों ने खान साहब को जकड़ा था। वो वहां से आप जिस तरह से बात कर रही हैं, सितारे रिलीफ देने वाले हैं, सितारे उन्होंने जकड़ रखा, जो उनके फॉलोइंग है वो तो कहती है कि हुकूमत ने जकड़ रखा है, उनको कैद कर रखा है, तो क्या हुकूमत में ही से ऐसे सितारे निकलेंगे जो उनको रिलीफ देंगे, या फिर जुडिशरी से उनको मिलने वाला है रिलीफ? कुछ ऐसा बना दें। मैंने आसमान के सितारों की तशरीह करनी होती है, जमीनी हकाइक आप जैसे एंकर्स, आप जैसे न्यूज रीडर्स जो है वो जोड़ सकते हैं, क्योंकि मेरा काम है सितारों की तशरीह करना, जो है उनकी जबान को आप लोगों तक पहुंचाना, जो भी महदूद सा मेरा इल्म है अल्लाह के फजल से जो है। अच्छा, अब ये रिलीफ अगर इस वक्त भी खान साहब के लीडरान या उनकी पार्टी वाइजली ना चले, तो फिर मैं एक बात कहूं कि मई से शुरू होने वाला वक्त जो है वो खान साहब के लिए लंबी गुमनामी इंडिकेट करता है। तो मेरा उनसे दरखास्त होगी कि कभी आप लोगों ने मेरी बातें नहीं सुनी, इस वक्त मेरी बातों को सुन के अपने कायद की जो है वो आप रिहाई के लिए जैसे भी कोई पॉजिटिव जो है स्टेप उठा सकते हैं, ताकि अल्लाह ताला जो है इस मुसीबत से आप लोगों उनकी पार्टी को रिलीफ दे दे, उनके फॉलोअर्स को भी रिलीफ मिले। बिल्कुल। सामिया साहब, आगे बढ़ते हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत की अगर बात की जाए, दे आर इन द गवर्नमेंट और इनकम्बेंट हैं, कितनी दफ़ा हुकूमत कर चुके हैं, अभी भी उनको तनकीद का सामना है। मरियम नवाज जो है वज़ीर आला पंजाब हैं, दे आर आइंग फॉर द प्राइम मिनिस्टर्स पोस्ट, और बिलावल भुट्टो भी इसी चीज़ के लिए सियासत में है कि कभी ना कभी वो काली शेरवानी ज़रूर पहनेंगे और इस सीट पर बैठेंगे। डू यू थिंक कि आने वाला वक्त ऐसे हो सकता है ये हुकूमत अपना वक्त पूरा करेगी, या फिर बीच में से ही लोग उठेंगे और दोबारा से एक जो ऊपर से देख रहे हैं हम कि जो बड़े प्यादे हैं वो चेंज हो जाएंगे? अच्छा, एक तो
سر اگر میں کہوں کہ آپ کہہ دو گے کہ جی الیکشن نیا نظر آتا ہے، وہ مجھے نظر نہیں آتا. ٹھیک ہے، انہی میں سے کوئی ان ہاؤس چینجز ہو سکتی ہیں، لیکن میں یہ نہیں کہہ سکتی کہ کوئی نیا جو ہے وہ کوئی الیکشن ہو جائے گا یا انقلاب آ جائے گا. جیسے 2022 میں تو میں نے خود پریڈکٹ کیا تھا کہ ہومیوپیتھک اپوزیشن تختہ پلٹ سکتی ہے، اور وہ ہم نے منظر دیکھا بھی جو ہے. لیکن اب اس کو اس طرح ڈیوائڈ کر لیجئے کہ اس وقت دو لوگوں کے ستارے بگ بینیفیشریز ہو سکتے ہیں. مولانا، میں پہلی آپ لوگوں سے کہا کرتی ہوں کہ 3 لوگ ہیں ملک میں جن کا سیاسی ستارہ بے انتہا اسٹرانگ ہے، اور یہ لوگ ہر دور میں اہم ہو جاتے ہیں. مولانا فضل الرحمان صاحب، عمران خان صاحب اور ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو ہے. تو جو ہے مولانا فضل الرحمان اور بلاول صاحب جہاں جوپیٹر لے کے پیدا ہوئے، اس وقت جوپیٹر ان کے انہی ہاؤسز کے اندر آیا ہوا ہے، اور سال کے فرسٹ ہاف میں یہ بگ بینیفیشریز ہو سکتے ہیں. لیکن پھر میں وہی کہوں گی اگین کہ میرا بڑا محدود سا علم ہے کہ مجھے یہ نہیں میں بتا سکتی کہ نوازے کیسے جائیں گے یا آزمائے کیسے جائیں گے. جیسے میں نے آئسولیشن کی بات کی ابھی آپ سے، اب یہ دونوں بگ بینیفیشری ہو سکتے ہیں. دونوں کا ستارہ پاورفل چل رہا ہے اس وقت، دونوں کا ستارہ پاورفل ہو سکتا ہے. سامع صاحب، پروگرام کے آغاز میں آپ نے جس طرح سے بات کی افغانستان کے حوالے سے، میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ پاکستان اس نہج پر ہے کہ بھارت کے ساتھ تعلقات اچھے نہیں ہیں، ہمارے نیبرنگ کنٹریز جو ہیں وہ ایک بوم کی طرف جا رہی ہیں. بنگلہ دیش میں ایک سمجھ لیں آپ تختہ الٹا گیا، سری لنکا میں ایسے ہوا. کیا لگتا ہے کہ ہمارے جو نیبرنگ کنٹریز ہیں ان سے جو ہماری فارن پالیسی ہے وہ بہتر ہو سکے گی؟ کیونکہ اگر دیکھا جائے انڈیا جو ہے وہ اسٹرانگ ہوتا جا رہا ہے اکنامکلی، اور انڈیا اس چیز کو باور کرواتا ہے کہ اگر اس کو سپر پاور بننا ہے تو اس کے جو نیبرنگ کنٹریز ہیں پاکستان، بنگلہ دیش، سری لنکا، ان کو بھی اسٹرانگ ہونا پڑے گا خطے میں. ڈو یو تھنک کہ پاکستان ول بی دا کی کنٹری فار دس؟ مجھے اس میں کوئی شک شبہ ہی نہیں ہے کہ میرا ملک کوئی اہم رول ادا کرنے جا رہا ہے جو نئی دنیا کے حالات بننے جا رہے ہیں. یہ خطہ امپورٹنٹ ہونے جا رہا ہے. اس خطے نے اب وہ ڈنکا بجنا ہے جس کے لیے ملک بنا. میں ہمیشہ کہتی ہوں میرے ملک کا نمبر ہے 7، معجزے والا نمبر جو ہے، اور جو ہے معجزے کی طرح ملا ہے، یہ معجزے کی طرح چلا ہے، اس میں تو آپ لوگوں کو کوئی شک نہیں ہے. اور یہ معجزے کی طرح اس زون میں داخل ہونے جا رہا ہے 15 مئی 2025 سے، جہاں پہ مجھے یہ نہیں پتا صحرا کس کے سر سجے گا، وہ سیاسی دلہا کون ہوگا جس کے سر یہ ڈنکا سجے گا کہ پاکستان کو وہاں پہ اس پٹری پہ ڈالنے جا رہا ہے ملک. لیکن انشاءاللہ تعالی یہی وہ ٹائم ہے جو ہماری قیادت جو ہے وہ اللہ پاک کرے گا کہ اس ملک کا آپ شور. لیکن جہاں تک انڈیا کی بات ہے، میں یہ کہوں کہ انڈیا سے تعلقات بہتر ہونے جا رہے ہیں. اس کا ریزن کیا ہوگا؟ مجھے انڈیا کے سپر پاور بننے کے امکانات بالکل نظر نہیں آتے، لیکن یہ میں ضرور کہہ سکتی ہوں کہ جو ہے انڈیا بھی اسی الائنس میں جائے گا جہاں پاکستان جائے گا، تو مجبوری ہو جائے گی دونوں ملکوں میں شاید ان کو تعلقات آپس میں بہتر کرنا. تو مطلب یہ کوئی اسلامی ملک کا الائنس بننے جا رہے ہیں، یا جس طرح سے اوکس کی بات کی جائے یا پھر سارک کنٹریز ہیں یا پھر G10 کنٹریز ہیں، اس طرح کا کوئی الائنس بنے گا جس میں پاکستان اہم رول ادا کر سکتا ہے؟ کیونکہ اگر دیکھا جائے تو پاکستان از دا گیٹ وے فار دا ادر کنٹریز، جس میں قزاقستان اور ترکمانستان یہ کنٹریز آتی ہیں جن کی تجارت پاکستان کے تھرو ہوتی ہے. سی پیک بھی بننے جا رہا ہے، وہ کمپلیٹ ہونے جا رہا ہے، گوادر کی جو قسمت ہے وہ کھلنے جا رہی ہے. تو پاکستان ٹریڈنگ کے حوالے سے پاکستان کی کیا جو ہے نا وہ فیوچر ہے ان 2025؟ دیکھیے مجھے بہت پیاری امیدیں ہیں. اس ملک میں انویسٹمنٹ بھی آئے گی، اس ملک میں روزگار بھی آئے گا. اس سال کے سیکنڈ ہاف سے اللہ کے حکم سے ملک کے اب جو میرے آپ کے نیو کے جو پاکستانیوں کو ریلیف بھی اللہ پاک دیں گے. اب اللہ میری آج تک کا میں کہتی ہوں میرے رب نے 99% پیش گوئیوں کا میرا ریکارڈ رہا ہے 2021 سے. یہ واحد پیش گوئی ہے جس کے لیے مجھے 2025 کا انتظار تھا، اور مجھے بھی رب کا شکریہ میں ادا کرتی ہوں کہ مجھے زندگی مہلت دے کہ میں وہ عرصہ دیکھ سکوں جس کے لیے میں خود اکاؤنٹیبل ہوں کہ میں آپ لوگوں کو شاید سپنا دکھا رہی ہوں، یا اس وقت میری باتیں آپ کو دیوانے کا خواب لگ سکتی ہیں.